खबरों में खुश आमदीद। हमजा शहबाज से निकाह की दावेदार आयशा अहद मलिक के जमानती मशक़े जमा करा दिए गए हैं। आयशा पर हमजा की फैमिली आया के बच्चे को अगवा करने का इल्जाम है। दूसरी जानिब आयशा की मां का कहना है कि उनकी बेटी पर जब मुकदमा बनाया गया तो उस वक्त वो घर पर मौजूद थी। ये शरीफ लोग लड़कियों से 6-6 माह के लिए शादियां करते हैं। उनकी बेटी के पास शादी के तमाम सबूत मौजूद हैं। इस बारे में मजीद बात करेंगे। लाहौर से हमारे नुमाइंदे बाबर खान हमारे साथ मौजूद है। बाबर, बताइएगा कि सूरत हाल क्या बनती नजर आ रही है? दोनों जानिब सब कुछ मौके सामने आना शुरू हुआ है, मजमून तौर पर हमें आगाह कीजिए। जी, मुस्लिम लीग काफ के रहनुमा अहद मलिक जो हैं, उनकी बेटी आयशा मलिक जिनके खिलाफ अगवा बराए तवान का मुकदमा दर्ज किया गया था, अभी कुछ देर पहले उनकी रिहाई हुई है। आयशा मलिक जिनसे हमारी बात हुई थी, आयशा मलिक का उनका दावा है कि वो वज़ीर आला पंजाब मियां शहबाज शरीफ के जो साहबजादे हैं हमजा शहबाज, उनकी वो बीवी है। और जब उनके पास उनके तमाम जो सबूत, निकाहनामा, वीडियो और दीगर दस्तावेजात मौजूद हैं। उनका ये कहना है कि मेरे खिलाफ जो मुकदमा दर्ज करवाया गया है वो मेरी जो फिलिपाइनी मुलाजमा है उसके भाई को अगवा करने का मुकदमा दर्ज करवाया गया, जो कि बिल्कुल झूठा था, जबकि उसने 2 लाख रुपया इनका चोरी किया था। ये दरख्वास्त लेकर जब थाना आई थी, लेकिन इनकी दरख्वास्त पे कोई मुकदमा दर्ज नहीं किया गया। अब उन्होंने पुलिस ने तशद्दुद का निशाना बनाया, क्योंकि सियासी तौर पर इनको ऊपर से पुलिस को दबाव था। उनका यही कहना था कि हमजा शहबाज जो कि जिन्होंने मेरे साथ जो बिल्कुल वादे किए थे, कस्में खाई थी कि मैं उनको बिल्कुल नहीं छोड़ूंगा, आप जो है ना वो इस चीज से मुकर रहे हैं। लेकिन जो है ना मैं उसकी बीवी हूँ, मैं इस पंजाब की बेटी हूँ, मैं जो हमजा, और मैंने इस बारे में जो मियां नवाज शरीफ हैं, जो कलसूम नवाज हैं और शहबाज शरीफ हैं, उनको SMS के जरिए मैं उनको कहती भी रही हूँ, पैगाम भी देती रही, मैं उनके खानदान से मिलती भी रही हूँ। उनका ये दावा कि हम तमाम जो सबूत हैं चंद दिनों में प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे और उसमें ये तमाम सबूत जो है सामने लाएंगे। इसी तरह जो उसकी जो वालदा है उनकी रिफत आहद ने भी मीडिया से गुफ्तगू करते हुए ये कहा था कि ये जो तीनों हैं ना, हमजा शहबाज, मियां नवाज शरीफ और मियां शहबाज शरीफ, ये डेंगी हैं। लाहौर में डेंगी वायरस कोई नहीं है, ये डेंगी है। ये शरीफ लड़कियों से 6-6 माह की शादियां करते हैं और उसके बाद इनको छोड़ देते हैं। और इस तरह जो उसके भाई है आयशा आहद के, उनका भी ये कहना है, यूसुफ आहद, उन्होंने भी मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि हमें बिल्कुल धमकियां दी जा रही हैं और हमें हमारी जान को खतरा भी है, हमें किसी किस्म की कोई जानी नुकसान हुआ इसका जिम्मेदार मियां शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज होंगे। और आपको ये भी बताता चलें कि जो जिस मुकदमे में उनको गिरफ्तार किया गया था, उसमें खतून को जो खतून है वो खतून को 10 रोज का रिमांड दिया गया था, जो कि किसी कानून में नहीं है कि एक ऐसे मुकदमे में 10 रोज का रिमांड दिया जाए। फिर हाईकोर्ट ने उनका रिमांड कालादम का करार दे दिया और आज उनकी 1-1 लाख रुपए में चलके के साथ उनकी जमानत मंजूर हुई, जिसके बाद यहाँ उनके रोकथाम आई और उनको रिहाई मिली। और ऑफ द रिकॉर्ड तो उन्होंने बहुत बातें की आयशा मलिक ने, लेकिन उन्होंने कहा कि मैं ये तमाम बातें रिकॉर्ड पे लाऊंगी और एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के जरिए, क्योंकि मेरी बेटी की जान को भी खतरा है, उसके ऊपर भी बिल्कुल जो है ना अटेम्प्ट हो चुकी है। और उसका ये भी कहना था उनका कि 17 फरवरी को उनके घर में एक रेड हुआ था, जिसमें पुलिस ने और दीगर जो अफराद हैं उन्होंने जो तमाम डॉक्यूमेंट्स हैं, शादी के जो प्रूफ हैं, उनको उन्होंने गायब करना चाहा था, लेकिन वो उन्होंने पहले ही इस्लामाबाद पहुंचा दिए थे। और तो उन्होंने कहा ये ओछत कंधे किए जा रहे हैं, मेरे खिलाफ मुकदमे दर्ज किए जा रहे हैं, लेकिन मैं डरने वाली नहीं हूं, मैं बिल्कुल इसका सामना करूंगी और मैं बिल्कुल प्रेस कॉन्फ्रेंस में एक बात जो है मंजरेआम पर लाऊंगी, एक सबूत के साथ। जी बाबर, ये भी बताएं कि जिस तरह से आपने बताया कि भाई भी उनके आए मीडिया पे, वालदा भी बात कर रही है मीडिया से, ये वालिद कहाँ हैं अहद मलिक साहब? खुद वो भी एक सियासी है, जिस तरह मुस्लिम लीग नवाज में थे, फिर अब काफ लीग में आ गए, वो कहाँ हैं? वो क्यों गायब है मंजर-ए-आम से? जी, उनका यही कहना है कि अहद मलिक जो है ना वो काफी बीमार हैं और व्हील चेयर पे वो है ना बैठते हैं और वो नहीं आ सकते, इधर सफर नहीं कर सकते, वो घर पे ही है। क्योंकि आपको ये भी बताता चलूं फरहान कि यहाँ पे एक ऐसे कोई कागजात जो है ना तकसीम किए गए किसी नामलूम अफराद की तरफ से, जो मीडिया को दिए गए, जिसमें ये अहद मलिक की तरफ से ये भी है ना लिखा गया है कि जी मेरी बेटी आयशा मलिक ने मेरे प्लाजे की 5वीं मंजिल को की जाली रजिस्ट्री है ना बनाई है और पावर जो अथॉरिटी है वो उन्होंने लेकर ये जाली रजिस्ट्री बनाई है। और साथ ही है ना ये लेटर में ये भी लिखा हुआ है कि आयशा मलिक के पास 2 पासपोर्ट और 2 शनाख्ती कार्ड है।
ٹھیک ہے, جس میں ایک میں وہ بلیک لسٹ ہے. جب عائشہ ملک سے اس بارے میں بات کی گئی تو انہوں نے یہی کہا کہ دوسرا پاسپورٹ میرا وہ عائشہ حمزہ کے نام سے ہوگا, اور میں یہ ثابت کروں گی کہ میں اس کی بیوی ہوں, کیونکہ وہ قرآن پاک سر پر رکھ کر قسم کھاتے رہے کہ میں تمہیں نہیں چھوڑوں گا, تمہیں یہ کہنا بالکل جتنا مرضی مجھے خاندانی یا سیاسی پریشر ہو میں تمہارے ساتھ رہوں گا. انہوں نے مجھ سے شادی کیا, میں ان کی شرعی بیوی ہوں. کوئی ایسی عورت نہیں ہوتی کہ جو عورت اپنے آپ کو کسی کے نام جو نہ لگائے, لیکن میں مسلمان ہوں, میں حلف دے کر کہتی ہوں کہ میری ان کے ساتھ شادی ہے, میرے پاس سارے پروف ان کے موجود ہیں. اور جہاں تک بات ہے عاہد ملک کی, عاہد ملک جو کہ پاکستان فلم انڈسٹری کے سابقہ چیئرمین بھی رہ چکے ہیں اور وہ مسلم لیگ کاف کے رہنما ہیں, ان کی بیوی کا بھی یہ کہنا تھا کہ میاں شہباز شریف پہلے ان کے بہت اچھے دوست تھے, ان کو بنانے میں, ان کو سیاسی لیڈر بنانے میں انہی کا ہاتھ ہے. وہ بیمار ہے, وہ منظر عام پر نہیں آ رہے, جو کچھ بھی کر رہے. یہاں پہ جب یہ عائشہ ملک جب تھانے میں تھیں اس وقت ان کی تمام بہنیں اور ان کی والدہ اور بھائی تمام یہاں پہ موجود تھے, اور عائشہ یہی کہتی رہی ہے کہ میں 4 دن سے بیمار تھی, مجھے بخار تھا, میرے کان سے خون بھی آ رہا تھا, لیکن مجھے کسی قسم کی میڈیسن نہیں دی گئی, اور مجھے پولیس افسران کی طرف سے یہ دھمکیاں دی جاتی رہی ہیں کہ باہر جا کے تم نے اپنی کوئی زبان نہیں کھول دی ورنہ تمہارے خلاف مزید پرچے درج کیے جائیں گے. اور جب ہماری ان کے لائر سے بھی بات ہوئی ہے, لائر کا بھی یہی کہنا تھا کہ یہ جو مقدمہ درج کیا گیا تھا یہ بالکل جھوٹا بے بنیاد تھا, کیونکہ عائشہ ملک کو اپنے ایک ملازمہ کے بھائی کو کیسے ہوا کرے, تاوان کے لیے کیسے ہوا کرے, اور جو ہے نا کیونکہ اس نے چوری کی تھی, جو فلپائنی ان کی ملازمہ تھی, ان کے خلاف درخواست لے کر تھانہ ڈیفینس میں گئی تھی وہ مقدمہ کے اندراج کے لیے, لیکن پولیس نے ان کی درخواست پر کسی قسم کا مقدمہ درج نہیں کیا تھا. اس کے فوری بعد ان کے خلاف 365 کا پہلے مقدمہ درج کیا جو کہ اغوا کی دفعات ہوتی ہے, اس کو تبدیل کر کے پھر 365 کا تاوان کا کر دیا. اس کے بعد پھر انہوں نے اس کے خلاف اسلحہ کا مقدمہ درج کیا اور بعد میں 506 کا مقدمہ درج کیا, اور اس مقدمے میں ایلیٹ فورس کے جوانوں نے جا کر ان کو سیشن کورٹ پہ تشدد کرتے ہوئے گرفتار کیا. بڑی تعداد میں ایلیٹ فورس گئی تھی جس میں لیڈیز پولیس کوئی نہیں تھی. جی بہت بہت شکریہ آپ کا. بابر خان ہمیں تمام تر صورتحال سے آگاہ کر رہے تھے لاہور سے. حمزہ شہباز سے نکاح کی دعوے دار عائشہ ملک کی والدہ نے کہا ہے کہ ان کی بیٹی پر اغوا کا الزام غلط ہے, وقوع کے وقت وہ گھر میں ہی تھی. یہ 6 مہینے کی شادی کرتے ہیں, انہوں نے حرم بنائے ہوئے ہیں, ڈینگی مچھر کوئی نہیں, یہ 3 ڈینگی مچھر خود ہے جو پنجاب کو چاٹ رہے ہیں. میرے خامد کو تباہ کیا, تمہارا پلازا توڑ دیا, ہمیں میرے خامد ملک آفت کو آپ جانتے کتنی بڑی شہباز شریف کو بنانے والا میرا خامد ہے. 2 الیکشن میرے خامد کو جتوائے, آج ان کا زور پڑا ہے. میری جوان بچی کو 10 دن کا ریمانڈ, وہ پھولن دے دی تھی, وہ اسامہ بن لادن تھی, اسامہ بن لادن ہم سے انتقام سیاسی انتقام لیا جا رہے ہیں. اسے میری بیٹی تو گھر پہ ٹھیک تھی, ان کا جو اثر جو ہے وہ اس کا بیٹا اس کے پاس گھر میں بیٹھا ہوتا تھا. میری بیٹی ہم ان کے گھر ڈنر میں تھے جنہوں نے پرچہ کاٹا. عائشہ احد ملک کی والدہ کی گفتگو آپ نے سنی. ان کے بھائی نے بھی میڈیا سے بات کی اور انہوں نے عائشہ پر لگائے جانے والے الزامات کو جھوٹا قرار دیا. انہوں نے کہا کہ اگر ہمارے گھر کو کچھ ہوا تو اس کے ذمہ دار میاں شہباز شریف اور حمزہ شہباز ہوں گے. مظلوم بہن کو جس طرح انہوں نے آج 6 دن بغیر کسی جرم کے ایک جھوٹے مقدمے میں اندر بند کیا رکھا ہے, آج کا جو فیصلہ ہے اس سے عدلیہ کا وقار بلند ہوا ہے. پچھلے 3 سالوں میں میرے خلاف سب سے پہلے طریقے عدمیت معاملہ ہے, اس کے بعد میرے خلاف اینٹی کرپشن میں انہوں نے پرچے دیے, اینٹی کرپشن کے بعد انہوں نے میرا پلازا توڑا, اور اس کے بعد میرے بیمار والد, میری والدہ, میرے والد جو کہ ویل چیئر پہ ہیں, ان کے خلاف اب تک 18 مقدمے میرے ہم تینوں کے خلاف. اس لیول پہ جس لیول پہ یہ آج آگے ہیں کہ گھر کی بہو بیٹیوں کو اٹھا کے جیلوں میں ڈال دیتے ہیں, پولیس سے مار پڑواتے ہیں, یہ ہمارے معاشرے میں نہ کوئی بھی اس کو ایکسیپٹ کرتا اور نہ کرے گا. ابھی عائشہ اسٹیٹ آف مائنڈ میں نہیں ہے کہ وہ آپ کو پوری بات کر سکے, وہ خود ساتھ آئے گی میڈیا کے سامنے اور میڈیا کے سامنے آ کے آپ کو ساری بات بتائے گی. وہ جو چیزیں جو ہم لوگوں نے چھپا کے رکھی ہوئی تھی وہ اب چیزیں آپ لوگوں کے سامنے آئیں گی اور آپ لوگوں کو سب پتا چلے گا. جس دن انہوں نے میری بہن کو اریسٹ کیا ہے, انہوں نے فزیکلی مارا ہے, اس کی 17 سال کی بیٹی کو سڑک پہ گھسیٹ کے انہوں نے گاڑیوں میں ڈالا ہے. میں چیف جسٹس پنجاب سے, چیف جسٹس پاکستان سے گزارش کروں گا کہ ہماری حفاظت کا انتظام کیا جائے. اگر ہمارے خاندان میں سے کسی کو بھی حادثہ ہوتا ہے یا کسی طرح کا بھی ہوتا ہے, اس کا ذمہ دار شہباز شریف اور حمزہ شہباز ہوگا.